अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि आज से चंद रोज़ कबल मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ का इंतकाल हुआ है, जिसके बाद उनके 70 साला बेटे चार्ल्स ने बादशाहत का मनसब संभाल लिया है। जब से किंग चार्ल्स इस ओहदे पर फाइज हुए हैं, उस वक्त से लेकर उनके मुतालिक बहुत सी बातें ज़ेर गर्दिश हैं, जिनमें से एक तो ये है कि बादशाह दीन इस्लाम से बड़ा प्यार रखते हैं और मुसलमानों से दिली मोहब्बत करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस बात में कितनी सच्चाई है और अगर वाकई ही इस्लाम से ये मोहब्बत रखते हैं तो इसके पीछे क्या वजह है। नाजरीन, किंग चार्ल्स एलिज़ाबेथ दोम और डेवक ऑफ एडनबर्ग प्रिंस फिलिप के 4 बच्चों में से सबसे बड़े हैं। यूं वो 14 नवंबर सन 1948 को अपनी पैदाइश के साथ ही वली अहद बन गए थे। याद रहे कि फ्रांसीसी नजूमी नोस्ट्राडेमस ने कई साल पहले ये पेशनगोई की थी कि बरतानिया के नए बादशाह चार्ल्स तख्त नशीनी के फौरन बाद मुस्ताफी हो जाएंगे और इनके बाद शहजादा हैरी बरतानिया के बादशाह बनेंगे। पेशनगोई में मजीद कहा गया था कि बरतानिया के लोग बादशाह चार्ल्स से मायूस होंगे, लिहाजा लोग इसकी मुखालफत करेंगे। इस हवाले से मजीद पेशनगोई की गई थी कि शहजादी डियाना से तलाक, उनकी उम्र और इस तरह के कुछ दीगर मसाइल की वजह से अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाएगा, लिहाजा इस एहतजाज की वजह से बादशाह चार्ल्स इक़्तिदार छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, नोस्ट्राडेमस ने मजीद बताया था कि चार्ल्स के बाद शहजादा विलियम नहीं बल्कि उनके छोटे बेटे शहजादा हैरी बरतानिया के तख्त पर बैठेंगे। इस तरह हैरी 38 साल की उम्र में बरतानिया के नए बादशाह बनेंगे। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिर किंग चार्ल्स कौन सी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से उन्हें ओहदे से हटा दिया जाएगा। इस हवाले से ज्यादातर लोगों का कहना है कि वो इस्लाम और मुसलमानों के लिए इंतहाई नरम गोशा रखते हैं और उनकी भलाई के लिए काम करते हैं, लेकिन दुनिया की साम्राज्यी कुव्वतों को ये हरगिज मंजूर नहीं है, इसलिए इन्हें बादशाहत से हटा दिया जाएगा। ख़वातीन हज़रात, वाज़ेह रहे कि चार्ल्स पहले प्रिंस अब किंग की हैसियत से दुनिया के सबसे बड़े इस्लामिक स्टडीज सेंटर के सरपरस्त भी हैं। जी हाँ दोस्तों, आप हैरान तो जरूर होंगे मगर यही सच है और प्रिंस से किंग बने चार्ल्स का इस्लामी दुनिया में एक तारुफ ये भी है कि ऑक्सफोर्ड सेंटर फॉर इस्लामिक स्टडीज के सरपरस्त आला हैं और ये सरपरस्ती सिर्फ कागजी नहीं बल्कि अमली तौर पर भी नजर आती है। दरअसल इस्लामी सेंटर के क़याम का ख्याल 32 साल कबल दुनिया की सबसे मशहूर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मुस्लिम स्कॉलर्स के एक ग्रुप ने पेश किया था, जिनको मुस्लिम दुनिया के 2 अजीम रहनुमाओं सऊदी अरब के मरहूम शाह फहद बिन अब्दुल अजीज आले सऊद और कुवैत के मरहूम अमीर शेख जाबर अल अहमद अल जाबर अल सबाह ने मंजूर किया था। इस सेंटर के प्लेटफॉर्म से चार्ल्स की कुछ तकरीरों ने दुनिया को चौंका दिया था, जिनमें इनके ख्यालात ने आलमे इस्लाम को तवज्जो का मरकज बना दिया। इस्लाम और मगरिब के मौजू पर इनके खिताबात एक तारीखी हैसियत रखते हैं, जिसमें उन्होंने इस्लाम के ताल्लुक से मगरिब में गलत फहमियों को दूर करने पर जोर दिया था। इसके बाद इस्लामिक सेंटर की सिल्वर जुबली के मौका पर इस्लाम और माहौलियात के मौजू पर 1 घंटा तवील तकरीर की थी, जिसमें उन्होंने इस्लाम के रूहानी उसूलों पर अमल करके माहौलियाती तबाही को रोकने की बात की थी। ऑक्सफोर्ड के इस इस्लामी इदारे के साथ चार्ल्स का रिश्ता 32 साल पुराना है और सिर्फ यही नहीं बल्कि सेंटर से अनोखे रिश्ते के दौरान जहां चार्ल्स ने अरबी सीखी, वहीं उन्होंने तसव्वुफ का भी मुताला किया, यहाँ तक कि वो मौलाना जलालुद्दीन रूमी को भी पढ़ते हैं और तसव्वुफ के ज़ब्तो बर्दाश्त की तालीम को पसंद करते हैं। इस्लाम और मगरिब पर चार्ल्स ने अपने पहले खिताब में इन 2 तहजीबों के टकराव और दीगर पहलुओं पर बहुत गहराई के साथ रोशनी डाली थी, जो कि 27 अक्टूबर 1993 में दी थी। दरअसल ये मजहब पर ऐसी तकरीर नहीं थी जिसकी ज्यादातर लोग सियासतदानों और शाही खानदानों से तवक्को करते हैं। इस तकरीर में चार्ल्स ने कहा था कि इस्लाम हमारे माजी और हाल का हिस्सा है। इसने जदीद यूरोप की तश्कील में इंसानी कोशिशों के तमाम शोबों में मदद की है, लिहाजा ये हमारी अपनी ही विरासत का हिस्सा है, कोई अलग चीज नहीं है। उन्होंने कहा था कि ख्वातीन को 1400 साल कबल इस्लाम में जायदाद और विरासत का हक दिया गया था, जबकि उन्होंने कुरून वस्ता के इस्लाम की काबिल जिक्र रवादारी को खराज तहसीन पेश किया और मगरिब के उस कर्ज के बारे में लाइल्मी का इजहार किया जो कि हमारी अपनी सकाफत और तहजीब इस्लामी दुनिया पर वाजिबुल अदा है। शहजादा चार्ल्स ने कहा था कि मेरा मानना है कि इस्लाम आज हमें दुनिया को समझने और जिंदगी गुजारने का एक तरीका सिखा सकता है, वो तरीका जिसे खोने की वजह से खुद ईसाइयत सबसे ज्यादा गरीब है।
چارلس نے کہا تھا کہ میں دل سے یقین رکھتا ہوں کہ ان دونوں دنیاؤں کے درمیان روابط آج پہلے سے کہیں زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ اسلامی اور مغربی دنیا کے درمیان غلط فہمی خطرناک حد تک زیادہ ہے، اور اس وجہ سے کہ ہماری بڑھتی ہوئی ایک دوسرے پر منحصر دنیا میں دونوں کو ایک ساتھ رہنے اور کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ آکسفورڈ سینٹر فار اسلامک اسٹڈیز کی سلور جوبلی کے موقع پر 9 جون سن 2010 کو ایک خصوصی پروگرام میں چارلس نے ماحولیات کے موضوع پر 1 گھنٹہ کے طویل خطاب میں اپنے تمام تر نکات اسلام پر مرکوز رکھے، جس میں چارلس نے کہا تھا کہ اسلام کی بنیادی تعلیمات اور تفسیروں کے بارے میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ خدا کی طرف سے عائد کردہ حدود ہیں، اور اس طرح اگر قرآن کے بارے میں میری سمجھ درست ہے تو مسلمانوں کو حکم ہے کہ ان حدود سے کبھی تجاوز نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ پرنس آف ویلز نے سینٹر پر زور دیا کہ وہ اسلام اور ماحولیات پر ایک عالمی فورم قائم کرے تاکہ روایتی مذہبی اصولوں پر مبنی علمی نقطہ نظر کو فروغ دینے میں مدد ملے، جو کہ مناسب ماحولیاتی پالیسی پر رہنمائی فراہم کر سکے۔ انہوں نے صدیوں قبل اسلامی شہری منصوبہ بندی کی مثالوں کا ذکر کیا، جس میں 1200 سال پہلے اسپین میں آبپاشی کے نظام بھی شامل تھے، مثال کے طور پر کہ کس طرح پیغمبرانہ تعلیمات نے قلیل مدتی معاشیات کے حق میں طویل مدت وسائل کی منصوبہ بندی کو برقرار رکھا۔ چارلس نے کہا تھا کہ ماحولیات کے تحفظ کے لیے پوری دنیا کو فراخ دلی کے ساتھ اسلام کے روحانی اصولوں پر عمل کرنا چاہیے، تبھی جا کر ماحولیات کا تحفظ ہو سکتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ نئے کنگ چارلس کو تصوف میں گہری دلچسپی ہے۔ پچھلے دنوں ایک محفل میں جب کنگ چارلس سے پوچھا گیا کہ آپ کی تصوف میں دلچسپی کس حد تک ہے، تو ان کا جواب تھا کہ وہ مولانا جلال الدین رومی کے بہت بڑے مداح ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ان کے مزار پر جا کر انہوں نے تصوف اور اسلام کے متعلق لیکچر دیا تھا، اور ان کا ماننا ہے کہ صوفیہ اکرام کا اسلامی تعلیمات کی اشاعت میں اہم کردار ہے۔ یورپ میں تو صوفیزم کے بہت زیادہ اثرات ہیں، کیونکہ وہ برداشت اور تحمل کا درس دیتے ہیں۔ حال ہی میں کنگ بننے والے چارلس نے بہت پہلے اس سلسلے میں برطانیہ کے ایک طبقے کی غلط فہمی کو دور کر دیا تھا، جب انہوں نے چند سال قبل ایک تقریر میں کہا تھا کہ میں برطانیہ کا بادشاہ بنتے ہی ایک مذہب کے بجائے تمام مذاہب کا محافظ بنوں گا۔ محترم ناظرین، آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ دنیا کے امیر ترین شخص ایلون مسک کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی اسلام کے بارے میں تعلیمات اور دلچسپی بڑھتی جا رہی ہے۔ جب ایک انٹرویو میں ان سے سوال کیا گیا کہ اس دنیا کا نظام چلانے والا کون ہے، تو اس کے جواب میں ایلون مسک کا کہنا تھا کہ ہاں، مجھے اب لگتا ہے کہ ضرور اس کائنات کو چلانے والا کوئی موجود ہے جو ہم سے بہت بڑا ہے اور ہم سب اس کے تابع ہیں۔ ایلون مسک کا مزید کہنا تھا کہ میں نے اپنے مختلف منصوبوں اور تجربات سے یہ اخذ کیا ہے کہ یہ کائنات خود بخود نہیں چل رہی، بلکہ یہ ضرور کسی کے اشاروں پر چل رہی ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن وہ ہم سب پر نظر ضرور رکھے ہوئے ہے۔ محترم خواتین و حضرات، ان بیانات کے بعد اس میں کوئی شک نہیں رہ جاتا کہ اب آہستہ آہستہ غیر مسلم شخصیات اسلام کی سچائی کو تسلیم کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ پوری دنیا پر اسلام کی ہی حکمرانی ہوگی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا پر اسلام کا بول بالا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔